बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन इकराम, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि पाक फ़ौज मुल्क की सलामती को दरपेश तमाम खतरात को नाकाम बनाने की सलाहियत रखती है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अफगान अमन अमल पर खुशामदीद कहा है और कहा है कि पाकिस्तान की मौजूदगी में इस माहदे पर दस्तखत होंगे क्योंकि पाकिस्तान के बग़ैर इन मामलात का आगे बढ़ना मुमकिन नहीं है। और तीसरी अहम खबर यह है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ईरान को ब्लैक लिस्ट कर दिया है। नाज़रीन कराम, अब इन खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि पाक फ़ौज मुल्क की सलामती को दरपेश तमाम खतरात को नाकाम बनाने की सलाहियत रखती है। समाजी रवाबित की वेबसाइट ट्विटर पर पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR की जानिब से ऑपरेशन रद्दुल फसाद के 3 साल मुकम्मल होने पर यह बयान जारी किया गया है। ISPR के मुताबिक माजी के तमाम ऑपरेशंस के फवायद को मुस्तहकम करने, दहशतगर्दी के खतरात को बिला इम्तियाज खात्मा और पाकिस्तान की सरहदों पर सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए ऑपरेशन रद्दुल फसाद 22 फरवरी 2017 को शुरू किया गया था। बयान में कहा गया कि दहशतगर्दी से सियाहत की जानेबी सफ़र में कौम की हिमायत से और जानी और माली कुर्बानियां देकर सिक्योरिटी फोर्सेस और खुफिया इदारों ने बेपनाह कामयाबियां हासिल की हैं। ISPR ने बयान में शहदा को सलाम पेश करते हुए लिखा कि ये हमारे असली हीरोज़ हैं और हमारा फ़ख्र हैं। बयान में कहा गया कि इंतहा पसंदों के नज़रियों को शिकस्त देने और मुसल्ला अफवाज से तआवुन पर हम अपनी कौम को सलाम पेश करते हैं। शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि पाकिस्तान और खित्ते में पायदार अमन व इस्तेकाम के लिए 2 दहाइयों से जारी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के फवायद को मुस्तहकम किया जाएगा। आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फ़ौज हर कीमत पर पाकिस्तान की सलामती और सिक्योरिटी को दरपेश तमाम खतरात से आगाह है और उन्हें नाकाम बनाने की सलाहियत रखती है। नाज़रीन इकराम, इससे कबल भी रिपोर्ट में कहा गया था कि हुकूमत ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए शुरू किए गए ऑपरेशन के रद्दुल फसाद के 3 साल मुकम्मल होने पर इसे इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी से निमटने के लिए कामयाब मॉडल करार दिया। ऑपरेशन के आदाद शुमार बताते हुए हुकूमती अहदेदार का कहना था कि इंटेलिजेंस पर मबनी 1,49,000 से जायद कार्रवाइयाँ की गईं, 3,800 से जायद इंतबाह जारी किए गए और कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से 400 के करीब दहशतगर्द हमलों की वार्निंग्स दी गईं। नाज़रीन इकराम, याद रहे कि 22 फरवरी 2017 को पाक फ़ौज ने मुल्क भर में ऑपरेशन रद्दुल फसाद का आगाज़ किया था। ऑपरेशन शुरू करने का फैसला आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत लाहौर में सिक्योरिटी इजलास में किया गया था और पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक इस ऑपरेशन को शुरू करने का मकसद मुल्क भर को असला से पाक करना, बारूदी मवाद को कब्ज़े में लेना, मुल्क भर में दहशतगर्दी का बिला इम्तियाज़ खात्मा और सरहदी सलामती को कामयाब बनाना था। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने अफगान अमन अमल को खुशाइंद करार देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की मौजूदगी में इस माहदे पर दस्तखत होंगे क्योंकि पाकिस्तान के बग़ैर इन मामलात का आगे बढ़ना मुमकिन नहीं था। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि अफगानिस्तान के मसले का पुरअमन हल आसान था न है। उनका कहना था कि सबसे पहले तो हमें दुनिया को ये बावर कराना था कि अफगानिस्तान के मसले का हल ताकत के ज़रिए मुमकिन नहीं, लिहाजा जामे मुज़ाकरात के ज़रिए सियासी हल तलाश करना होगा। उन्होंने कहा कि दूसरी बात यह है कि तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए आमादा करना भी आसान नहीं था। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि जब अफगानिस्तान में एक हलाकत के बाद सदर ट्रंप की तरफ से ट्वीट आया कि उन्होंने अफगान अमन मुज़ाकरात मुअत्तल कर दिए हैं तो हमारी कोशिश थी कि मुज़ाकरात जल्द बहाल हों। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान ने 2 मुगवियों को छुड़ाने में अपना किरदार अदा किया जबकि दोहा के अंदर मुज़ाकरात का शुरू होना भी आसान नहीं था। उनका कहना था कि खुशी की बात यह है कि आज दोनों फरीक कह रहे हैं कि हमने तफसीलात तय कर ली हैं, हम एक माहदे के करीब पहुंच चुके हैं जबकि हमें तशद्दुद में भी कमी लानी है और इंशाल्लाह 29 तारीख को इस माहदे पर दस्तखत भी करने हैं। उन्होंने कहा कि आज अमेरिका समेत पूरी दुनिया हमारे किरदार को सराह रही है,
چند روز قبل افغانستان کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے زلمے خلیلزاد اسلام آباد تشریف لائے جہاں وزیراعظم عمران خان اور میرے ساتھ ان کی تفصیلی ملاقات بھی ہوئی شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ سارے معاملات جو اب منظر عام پر آ رہے ہیں ان پر ہماری تفصیلی مشاورت بھی ہوئی اور ہم نے ایک روڈ میپ طے کیا تھا انہوں نے بتایا کہ ہم نے زلمے خلیلزاد کو یہ بھی کہا تھا کہ ایسے عناصر موجود ہیں جو اس ساری صورتحال کو خراب کرنے کے درپے ہیں ہمیں ان عناصر سے باخبر رہنا ہوگا کیونکہ ایک طبقہ ہے جو جنگ کی کیفیت سے مستفید ہو رہا ہے لہٰذا امریکہ اور اس کے حلیفوں کو ان عناصر پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کی دیانتداری اور کوششیں رنگ لے آئیں کہ بات یہاں تک پہنچی ہے امید ہے کہ یہ بات مزید آگے بڑھے گی انہوں نے امریکہ کے سیکرٹری آف سٹیٹ مائک پومپیو کے دورہ پاکستان کی بات کرتے ہوئے کہا کہ جب مائک پومپیو پاکستان تشریف لائے اور میری ان سے پہلی ملاقات ہوئی تو اس وقت پاک امریکہ تعلقات میں تناؤ تھا میں نے ان سے پاک امریکہ تعلقات کو اثر نو استوار کرنے کے حوالے سے بات کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ بہتری کا یہ راستہ کابل سے مشروط ہے انہوں نے کہا کہ آج میں ان کو باور کرانا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے ہم نہ کابل تک کا سفر طے کر لیا ہے ہم نہ صرف ایک مستند وفد کو سامنے لے کر آئے بلکہ اس وفد نے مذاکرات کو منطقی انجام تک پہنچایا اپنے بیان میں ان کا کہنا تھا کہ اب یہ افغانستان کی قیادت کی ذمہ داری ہے جنہوں نے اس جنگ کی جانی اور مالی قیمت ادا کی ہے لہٰذا اس قیادت کو اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنا چاہیے وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ میرا تجزیہ یہ ہے کہ افغانستان کے عوام امن تو چاہتے ہیں لیکن اب یہ خواص پر منحصر ہے کہ وہ امن کی کاوشوں کو آگے بڑھاتے ہیں یا اسے سیاسی رسا کشی کی نظر کرتے ہیں تاہم اس کی تمام ذمہ داری ان پر عائد ہوتی ہے پاکستان پر نہیں انہوں نے کہا کہ پاکستان کی موجودگی میں اس معاہدے پر دستخط ہوں گے کیونکہ پاکستان کے بغیر ان معاملات کا آگے بڑھنا ممکن نہیں تھا ان کا کہنا تھا کہ 29 فروری کے بعد کوشش ہے کہ ایک جامع وفد تشکیل پائے جس سے انٹرا افغان مذاکرات کی طرف بڑھا جائے گا انہوں نے بتایا کہ پاکستان نے خلوص اور نیک نیتی سے افغان امن عمل میں اپنا کردار ادا کیا ہے اور اب افغانوں کو اپنا کردار ادا کرنا ہے ناظرین اکرام واضح رہے کہ چند روز قبل طالبان نے افغانستان میں 7 دن کے لیے پرتشدد کارروائیوں میں کمی کرنے پر اتفاق کیا تھا جس کے بعد امریکہ نے طالبان کے ساتھ امن معاہدہ جلد طے پانے کی امید ظاہر کی تھی جنگ بندی پر رضامندی کا حالیہ اعلان ایک امریکی عہدیدار نے کیا جس سے ایک روز قبل ہی افغان صدر اشرف غنی نے عسکریت پسندوں کے ساتھ بات چیت میں قابل ذکر پیش رفت ہونے کا اشارہ دیا تھا ناظرین اکرام اور اب بڑھتے ہیں آخری خبر کی طرف فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس نے ایران کو انسداد عالمی دہشت گردی کی مالی معاونت کے طے شدہ اصولوں کی پاسداری میں ناکامی پر بلیک لسٹ میں شامل کر دیا ہے اے ایف پی کے مطابق پیرس میں قائم ایف اے ٹی ایف نے مذکورہ فیصلہ لینے سے قبل تہران کو خبردار کیا تھا کہ وہ انسداد دہشت گردی کی فائنانسنگ کے قواعد کی پاسداری کرے ایف اے ٹی ایف نے کہا کہ ممالک کو چاہیے کہ وہ آزادانہ طور پر انسداد کے اقدامات اٹھائے اس ضمن میں کہا گیا کہ ایران کے ساتھ لین دین کی مزید جانچ پڑتال ہوگی ایران میں فنانسنگ تنظیموں کا سخت بیرونی آڈٹ ہوگا اور ایران کے ساتھ کام کرنے والے بینکوں اور کاروباری اداروں پر بھی دباؤ ڈالا جائے گا غیر ملکی کاروباری اداروں کا کہنا ہے کہ ایف اے ٹی ایف کے قوانین کے مطابق ایران کی تعمیل اہم ہے اگر تہران سرمایہ کاروں کو راغب کرنا چاہتا ہے انہوں نے کہا کہ خاص طور پر ایسے وقت میں جب امریکہ نے ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ 2015 منسوخ کر کے تہران پر پابندیاں عائد کر دی تھیں ناظرین اکرام خیال رہے کہ امریکہ ایران کے خلاف زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی پر زور دیتا رہا ہے واشنگٹن کا دعویٰ ہے کہ ایران کے ساتھ جوہری امور میزائل پروگرام اور مشرق وسطی میں ایرانی سرگرمیوں پر بات چیت ہونی چاہیے واضح رہے کہ ایف اے ٹی ایف کی پابندی ایسے وقت پر سامنے آئی ہے جب ایران میں پارلیمانی انتخابات کا عمل آج مکمل ہوا ہے جس کے نتائج کل متوقع ہیں حالیہ دنوں میں امریکہ نے ایرانی کونسل کے عہدیداروں پر پابندی عائد کی تھی
अमरीका ने दावा किया कि इंतखाबात में 7,000 इंतखाबी उम्मीदवारों को नाअहल करार देना ईरानी आवाम की आवाज़ को दबाने के मुतरादिफ है और इसी पस मंज़र में इन अहदेदारों पर पाबंदी आयद की गई जिन्होंने इंतखाबी उम्मीदवारों को नाअहल करार दिया। नाज़रीन इकराम, ईरान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में भी कशीदगी पाई जाती है। ईरानी वजीर खारजा जवाद ज़रीफ़ ने कहा था कि वो समझते हैं कि सऊदी अरब ईरान के साथ कशीदगी में कमी नहीं चाहता, जिसके जवाब में सऊदी अरब के वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा था कि तेहरान और दीगर ममालिक के दरमियान किसी भी तरह की बातचीत से कबल ईरान को अपना रवैया तब्दील करना होगा।